तो मेयर बिलाल साहब बोदला साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। सर, सबसे पहले ये बताइएगा कि आज कुछ वकला ने इंकशाफात किए कि खान साहब को स्लो पॉइजनिंग दी जा रही है, मुसलसल ये जो है बयानिया वकला की तरफ से अपनाया जा रहा है, क्या कहना चाहेंगे? इस बात में कोई सदाकत है? मैं एक्चुअली ये वाली बात सुनी भी नहीं और वैसे भी इंतहाई हसास चीज़ है, तो इसलिए इस पर नो कमेंट्स ही कहूँगा कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो पार्टी के अगर वकला कह रहे हैं तो उनको बेहतर पता होगा, मुझे अंदाज़ा नहीं है। भला आज खान साहब से वकला कुछ मिले भी हैं और खान साहब की अगर हालत के बारे में बात करें तो दो तरह के तरीके अपनाए जा रहे हैं। किसी के लिए मशीन घर पे पहुंचाई जाती है बायोमेट्रिक, और किसी के लिए जेलों में भी सहूलियात मैसर नहीं है, क्या कहना चाहेंगे? देखिए, इसमें तो पूरी कौम को कोई शक नहीं कि खान को सिर्फ इस बात की सज़ा दी जा रही है कि वो खड़ा है, और इन्होंने कभी किसी लीडर को वैसे देखा नहीं खड़ा। आज तक इन्होंने सिर्फ जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं अपने लिए इस्तेमाल किए हैं। अगर पाकिस्तान में अगर किसी ने इनकार किया है कि मैं किसी के हाथ पे नहीं खुलूँगा, मैं इस्तेमाल नहीं होगा, मैं सिर्फ अपनी आवाम की हकूक़ के लिए लड़ूंगा, तो वो इमरान खान है। जब आपसे कोई शख्स टूट ना रहा हो तो आप हर मुमकिन कोशिश करते हैं कि उसे तोड़ा जाए। अब आपने बाकी लीडर्स को भी, नवाज शरीफ वगैरह को भी देखा जेल काटते हुए, मेरा लीडर को भी आप देख रहे हैं। किसी की क्या ख्वाहिश होती है कि जेल में मुझे क्या सहूलतें दीजिए, मेरा लीडर क्या मांगता है इनसे? कुरान, सिरत नबी पे किताब और करने के लिए एक्सरसाइज। आप लोग गवाह हैं मीडिया वाले, इस चीज़ के अलावा खान ने कभी कोई अपने लिए सहूलत नहीं मांगी कि मुझे ये सहूलत दी जाए। खान कहता है कि मैं 1 साल रहूँ, मैं 10 साल रहूँ, मैं जेल काटूँगा अपनी आवाम की आज़ादी के लिए, और यही हमारा यकीन है। और इसी यकीन पे हम आप देख रहे हैं जेल के बाहर खड़े हैं, और इंशाल्लाह ताला मेरे खान पे अपने रब करम करेगा और खान बहुत जल्द बाहर आएगा, इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द बाहर आएगा। अच्छा सर, कुछ लोगों की तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि खान साहब हो सकता है कि डील कर लें, तो आपको लगता है डील करेंगे खान साहब? जो लोग खान को जानते हैं, जो लोग खान को नज़रिए को जानते हैं, वो सोच भी नहीं सकते। खान, मैंने आपको याद है, खान जैसा तो माँ ने कभी दूसरा जना ही नहीं। ये पाकिस्तान की आवाम में डील वाली जो बात होती है ना, ये जो एंकर्स टीवी पे बैठ के बात करते हैं, इन्होंने कभी सच्चा रियल लीडर देखा ही नहीं हुआ। ये खान को देखेंगे, इंशाल्लाह ताला खान साबित करेगा। 1 दिन जेल में रहता, 1 साल रहे, जितनी देर रब ने हुक्म है, रब के हुक्म के बगैर तो आपको पता कुछ भी नहीं होता। खान डील नहीं करेगा। खान डील इसलिए नहीं करेगा कि खान इस कौम के लिए खड़ा है। खान की कौन सी बार शुगर मिले, जदादें, फ्लैट, फैक्ट्रियाँ चल रही हैं, या उसकी विरासत को खतरा है कि डील करके बाहर आके अपना कारोबार संभालना? खान का तो कुछ है ही नहीं। खान का तो असासा हम लोग हैं, जो खान के वर्कर हैं, हम खान का असासा हैं। तो खान का असासा उसके लिए जान देने के लिए तैयार खड़ा, तो खान क्यों डील करेगा? ये वो लोगों की बहुत बड़ी गलत फहमी है। मर्द है और मर्द डील नहीं करते। जिस तरह के हालात नज़र आ रहे हैं, अगर डील नहीं होगी तो फिर इलेक्शन में खान साहब का आना भी मुश्किल नज़र आ रहा है। देखिए, बतौर, आप मुझे एक बात का जवाब दें, वज़ीर आज़म बनने से इंसान को इज़्ज़त नहीं मिलती। आप देखें, खान ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में मकबूल तरीन मुसलमान लीडर है, मुस्लिम उम्मा का लीडर माना जाता है। ये रब डाल रहा है ना लोगों के दिलों में मोहब्बत। आप वज़ीर आज़म बन जाए, आपका कोई काम भी ठीक ना हो, आपको रिस्पेक्ट नहीं मिलेगी। खान के लिए ओहदा मैटर नहीं करता कि मैं वज़ीर आज़म बनूंगा, यही मेरा एम है। खान का एम है एक आज़ाद मुल्क, एक आज़ाद फॉरेन पॉलिसी और अपनी मजबूत खुद मुख्तियार कौम। खान वो कौम बनाना चाहता है जो बिरयानी की प्लेट पे ताली बजाने ना जाए। जो खान वो कौम चाहता है कि अगर खान गलत करे तो कौम का नौजवान उठ के सवाल करे। खान एक शऊर वाली गैरतमंद कौम देना चाहता है, तो इसके लिए ओहदे मैटर नहीं करते, इलेक्शन मैटर नहीं करते, वज़ारत उज़्मा मैटर नहीं करती, खान का नज़रिया मैटर करता है। अच्छा सर, लम्स यूनिवर्सिटी में निगरान हमारे जो वज़ीर-ए-आज़म हैं काकड़ साहब गए हैं, वहाँ से उन्होंने अपनी स्पीच की, और इसके एंड पे नौजवानों ने और तलबात ने इनसे कुछ सवालात किए हैं, जो ऐसे सवालात जो हर एक पाकिस्तानी को करने चाहिए। आपने अगर वीडियो देखी तो क्या कहना चाहेंगे उस हवाले से? देखिए, यही तो मेरा खान चाहता था कि कौम का पढ़ा लिखा नौजवान अपने हक के लिए खड़ा हो, और जो उससे गलत समझे वो गलत को गलत कहे, सही को सही कहे। तो खान कामयाब हो गया। इस कौम का उस्ताद खान को मुर्शिद इसलिए तो नहीं कहा, इसलिए तो मुर्शिद कहते हैं। खान ने सबक सिखाया है कौम को, ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब आप सब लोग जानते हैं। खान ने बताया है कि अल्लाह ताला कह रहा है जब मैं हूँ तो किसी से डरना नहीं। जब आपका यकीन अपने रब पे कामिल होगा फिर ही आप किसी से नहीं डरेंगे ना। ये खान के सबक पे, ये खान ने सिखा दिया इस कौम के नौजवानों को शऊर। खान ने वो शऊर दे दिया है कि अगर तरीके इंसाफ का कोई लीडर कोई गलत बात करेगा तो ये नौजवान उससे भी सवाल कर लेंगे। ये खान का दिया हुआ शऊर है। सर, ये एक आखिरी क्वेश्चन है कि 22 करोड़ आवाम जो जानना चाहती है कि खान साहब जिससे लाखों उम्मीदें हैं लोगों को, इस पाबंद सलासिल हैं, कब तक देख रहे हैं खान साहब को बाहर?
میں نے تھوڑی دیر پہلے بھی کہا ہے کہ اللہ کے حکم کے بغیر تو پتہ بھی نہیں ہل سکتا. خان کا یقین بھی اپنے رب پہ ہے, جتنے اعتماد کے ساتھ وہ اندر بیٹھا ہے, جتنی بہادری کے ساتھ وہ جیل کاٹ رہا ہے, ہمارے عوام کے اعتماد پہ نہیں, وہ تو رب کے اعتماد پہ بیٹھا ہے. ایک آزمائش ہے نا. تو میرا اللہ تعالیٰ انشاءاللہ جتنی اس قوم کی خان کے لیے دعائیں ہیں, خانہ کعبہ کے لیے دعائیں ہیں, فلسطین کے مسلمان عمران خان کو پکار رہے ہیں, تو رب میرا بھی تو دیکھ رہا ہے نا. یہ آزمائش ہے, انشاءاللہ تعالیٰ ہماری بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ آزمائش ختم کرے. جب میرے رب کا حکم ہو جائے گا پھر کوئی شخص اسے اندر نہیں رکھ سکے گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ جس غیرت کے ساتھ اس نے گرفتاری دی تھی اسی غیرت کے ساتھ ہی واپس آئے گا. اور آپ لوگ دیکھیں گے کہ ڈیاللہ سے زمان پارک تک وہ جو آیا نا باہر استقبال کروانے باہر کے ملک سے, میرا خان یہاں سے نکل لے پھر ہم دکھائیں گے استقبال کہتے کسے ہیں. ڈیاللہ سے لے کے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, ڈیاللہ سے لے کے زمان پارک تک کوئی سڑک کوئی جگہ ایسی نہیں ہوگی جہاں عوام نہیں ہوگی. یہی میرے خان کو انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد خان باہر آئے گا. ویسے جس طرح کے حالات ہیں, اگر ان حالات میں الیکشن ہوتے ہیں تو آپ کو کیا وزیر اعظم نواز شریف نظر آ رہا ہے؟ یہ نواز شریف دیکھیں نا, نواز شریف کا وہ جو 4 اینکر جنہوں کو پیسے دیے وہ کہتے ہیں دیوار پہ نواز شریف کا نام لکھا گیا ہے بطور وزیر اعظم, تو وہ تو دیوار ہم گرا دیں گے جس پہ نام لکھا ہوا. خان کا نام دلوں پہ لکھا ہوا ہے. یہ سیمنٹ بجری اینٹوں پہ نواز شریف کا نام لکھ لیں, عوام گرا دے گی ہر دیوار. خان دل میں رہتا ہے, یہ دل کیسے گرائیں گے؟ خان 22 کروڑ عوام کے دل میں رہتا ہے. نواز شریف کا نام کھمبے پہ لکھ دو بطور وزیر اعظم, دیوار پہ لکھ دو, عوام کھمبا اکھاڑ دے گی, دیوار گرا دے گی. مزہ تو تب ہے نا جس 22 کروڑ کے دل میں خان بستا ہے. یہ دل گراؤ, یہ دل اس وقت ہی کرے گا جب جان نکلے گی. الیکشن کے لیے کینڈیڈیٹس کی بھی ضرورت ہے, لیکن سارے کینڈیڈیٹ تو چلے گئے ہیں پی ٹی آئی سے. دیکھیں میری بات سنیں, خان کو کوئی کسی حلقے میں کسی کینڈیڈیٹ کی کمی نہیں. میں ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہوں مکاڑا کا. اس حالات میں بھی میں نے لسٹ بھیجی ہے, 5 نام ہیں ہر حلقے میں. ابھی بھی خان کا دیکھیں, ایک سوچ تھی کہ پاکستان میں صرف وہی الیکشن لڑ سکتے ہیں جو لینڈ لارڈ جگیردار یا جن کے باپ دادا کی وراثت ہے سنبھلی. خان یہ سوچ بدل دی ہے. آپ ایک بات میری قوم کو دے دیں, پورے ملک میں جو مرضی جس کو خان کھڑا کرے, پہلی دفعہ طریق میں ہوگا. پورے ملک میں ایک ہی شخص الیکشن لڑ رہا ہے, اس کا نام ہے عمران احمد خان نیازی, انتخابی نشان بلہ. جس کا ووٹ جہاں مرضی بنا دیں, عوام نے صرف ایک شخص کو ووٹ دینا ہے, اس کا نام ہے عمران احمد خان نیازی, اور اس کا انتخابی نشان ہے بیٹ. کینڈیڈیٹ میٹر نہیں کرتے, بیٹ میٹر کرے گا. عمران احمد خان نیازی میٹر کرے گا. میرا خان آپ کو ٹکٹ دے, آپ بھی جیتو گے. قوم اس نکل گئی ہے وہ الیکٹیبل سے, فیوڈل لارڈ سے, خاندانی سیاست سے. یہ تیرا پاکستان ہے, یہ میرا پاکستان ہے. میں بھی الیکشن لڑ سکتا ہوں, آپ بھی الیکشن لڑ سکتے ہیں. خان یہی تو چاہتا تھا. اچھا, شیخ رشید احمد صاحب نے جس طرح 9 مئی کے حوالے سے بولا ہے کہ وہ گندے لوگوں کا کام تھا, اس طرح کی باتیں, اس پر کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں جی, میں تو بہت پہلے کہہ رہا ہوں, 9 مئی کا جو بینیفیشری ہے, جس نے 9 مئی سے فائدہ اٹھایا ہے, اسی نے 9 مئی کیا ہے. کوئی بھی آپ اکرنس کرے گا اس کے پیچھے موٹیو ہوتا ہے. 9 مئی کا فائدہ عمران خان نے اٹھایا ہے. پارٹی بین, پارٹی کے بندے پریس کانفرنس کیے جا رہے ہیں, خود جیل میں پڑے ہیں. یہ فائدہ تو نہیں, فائدہ تو نواز شریف نے اٹھایا ہے. یہ ان لوگوں نے مینج کیا ہے. خان کو گرانے کے لیے ان کو کوئی نہ کوئی چیز چاہیے تھی, انہوں نے اس احتجاج کو مینج کیا, اپنے بندے بھیجے. اور میں برملا کہہ رہا ہوں, خان کو باہر آ لینے دیں. 9 مئی کی صاف شفاف تحقیقات کر لیں. طریق انصاف 9 مئی والے نہیں نکلیں گے. 9 مئی والے کچھ اور لوگ ہی نکلیں گے جو 9 مئی کی آڑ میں یہاں وزیر اعظم بننے آ گئے ہیں. میں ان کو پیغام دینا چاہتا ہوں, تمہاری بھول ہے. نہ یہ وہ قوم ہے, نہ یہ وہ قوم رہی ہے جو اب کسی کو اپنے اوپر مسلط ہونے دے گی. اگر کوئی زبردستی ہمارے اوپر مسلط کرے گا, ہمیں دیوار گرانی بھی آتی ہے, ہمیں کھمبا اکھاڑنا بھی آتا ہے. بہت شکریہ سر.